मेरी शादी बिस्मा से हुई थी। काफी सुलझी हुई लड़की थी और मुझे ऐसी ही लड़कियां पसंद हैं। लेकिन मसला उस वक्त हुआ जब बिस्मा उम्मीद से हुई थी। डॉक्टर ने उसे बेड रेस्ट का मशवरा दे दिया था क्योंकि वो अंदरूनी तौर पर कमजोर थी। मेरे घर पर कोई भी ऐसा नहीं था जो उसे बेड पर बिठाकर संभाल सकता, इसलिए मजबूरन मुझे ये बात अपनी सास के सामने रखनी पड़ी। क्योंकि मैं पाकिस्तान में अकेला रहता था, मेरी बस एक वालदा थी जो बीमार रहती थी और मेरा बड़ा भाई उन्हें दुबई ले गया था। मैं अपनी वालदा को वापस नहीं बुला सकता था और बिस्मा जरा सा चलती फिरती थी तो हाँफने लगती थी। सास ने जब मेरी ये बात सुनी तो मेरी छोटी साली को मेरे साथ भेजने के लिए तैयार हो गई। वो महज 17 साल की थी, लेकिन थी शायद थोड़ी सी बावली सी। हमारी शादी पर भी मुस्कुरा मुस्कुरा कर मुझे देखती रहती थी। मैंने भी आगे से उसका मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से दे दिया तो शर्माने लगी। दुपट्टा मुंह में डाले शर्मा कर ड्राइंग रूम से बाहर चली गई। मुझे उसकी ये हरकत लगी तो बड़ी अजीब थी, लेकिन बहरहाल मैंने कोई खास तवज्जो नहीं दी थी। उधर ड्राइंग रूम के बैरूनी दरवाजे पर खड़ी मेरी और मेरी सास की बातें सुन रही थी। अब मुझे देखकर मुस्कुराई जा रही थी या शर्मा रही थी, मैं ये समझ नहीं पा रहा था। अगर शर्मा भी रही थी तो क्यों शर्मा रही थी। बहरहाल मेरी सास ने उसको बोला कि नूरुल ऐन, अपने कपड़े बैग में डालो, भाई तुम्हें लेने आए हैं। ये सुनकर वो फौरन से अपने कमरे में चली गई। थोड़ी देर बाद उसका छोटा सा सफरी बैग उसके हाथ में था। मैं बाइक पर अपनी सास के घर आया था, इसलिए एनी को मेरे साथ बाइक पर ही बैठना था। मैंने उसका सामान आगे रखा और उसे पीछे बैठने का इशारा किया। हालांकि मोटरसाइकिल के पीछे स्टैंड लगा हुआ था, लेकिन उसने मुझे कंधों से पकड़ा था। यहाँ तक तो बात समझ में आती थी। वो मेरे साथ बैठ गई। मैंने बाइक चलानी शुरू की, लेकिन जैसे ही आधा रास्ता तय हुआ उसने अपने हाथ कंधों से हटाकर मेरी कमर पर रखे और फिर धीरे धीरे वो मेरे करीब होने लगी। अपने दोनों बाजू कमर से लेते हुए वो आगे की जानिब से मेरा सीना पकड़ चुकी थी और मेरे साथ बिल्कुल जुड़कर बैठ गई थी। बाइक चलाते चलाते मुझे बड़ी जोर का झटका लगा था। शुक्र है कि मैं भी मेन रोड पर नहीं था, वरना तो शायद उस अचानक की जाने वाली हरकत पर बौखलाहट की वजह से एक्सीडेंट ही ना करवा बैठता। मैंने यकदम मोटर बाइक साइड पर खड़ी की। मैंने कहा कि एनी, ये तुम क्या कर रही हो, हटाओ अपने हाथ। मैंने सख्त लहजे से बोला, शायद घबरा गई थी। उसने फौरन से अपने हाथ पीछे कर लिए। मैंने कहा, पीछे स्टैंड भी मौजूद है और अगर तुम्हें पकड़ना है तो तुम मेरे कंधे पर हाथ रखकर पकड़ो। आज तक कभी किसी ने मुझे यूं नहीं पकड़ा था, कभी यूं मेरे साथ जुड़कर नहीं बैठी थी। मेरी बात सुनकर वो फौरन से सही हो गई थी। मैं उसे घर ले आया। बिस्मा उसे देखकर बहुत खुश थी। सारे काम बिस्मा ने एनी के सर पर डाल दिए थे। नाश्ता तक वो बिस्मा को कमरे में लाकर देती थी। मेरे ऑफिस के कपड़े भी वही इस्त्री करती थी। मैं अपने वॉशरूम में नहा रहा था। अक्सर बिस्मा की जब तबीयत घबराती तो वो कमरे से बाहर निकलकर लॉन्च में बनी हुई बालकोनी में चली जाती थी। अब भी बालकोनी में जा चुकी थी। कमरा बिल्कुल खाली था। एनी मेरे कपड़े इस्त्री कर रही थी। मैं जब वॉशरूम से बाहर निकला तो सिर्फ तौलिया ही पहने हुए था, लेकिन जैसे ही मैं कमरे में आया अपने सामने एनी को देखकर मेरा खौफ से बुरा हाल था और शायद मेरी इस्त्री शुदा कपड़े रखने आई थी, लेकिन वापस जाने की बजाय ड्रेसिंग रूम के सामने खड़ी होकर बिस्मा की लिपस्टिक लगा रही थी। मुझे देखकर फौरन से घबरा गई। मैंने कहा, तुम यहाँ क्या कर रही हो, कोई शर्म है तुम्हारे अंदर। कहने लगी, मैंने कहा, क्या वो मैं, दफा हो जाओ मेरे कमरे से, बाहर अजीब बेवकूफ लड़की हो तुम। मेरे यूं डांटने पर वो मोटे मोटे आंसू बहाते हुए कमरे से बाहर निकल गई। मैंने गुस्से से अपने कपड़े तब्दील किए थे। कमरे से बाहर आया तो वो बिस्मा के साथ लगी रोए जा रही थी। कहने लगी, मुझे वापस छोड़कर आए, आप ही नहीं रहना मुझे आपके घर। वकार भाई मुझे हर वक्त डांटते रहते हैं। मुझे तो वो आपकी लिपस्टिक अच्छी लगी थी, मैं वही लगा रही थी। मुझे कमरे से बाहर आता देखकर बिस्मा मुझे घूरने लगी। कहने लगी कि वकार, आप भी कमाल करते हैं, बच्ची ही तो है मेरी बहन, आपने कितने बुरे तरीके से उसे डांटा है। सारे घर के काम उस पर आन पड़ा है। मेरी जब शादी नहीं हुई थी मैंने तो कभी इससे कोई काम नहीं करवाया था। अगर वो मेरी मजबूरी की वजह से यहाँ आ गई है तो आपको अपना रवैया उसके साथ बेहतर रखना चाहिए, ना कि आप उसे डांटते फिरे। मैंने बिस्मा को कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि उसकी बेवकूफी पर हैरत अंगेज नजरों से देखने लगा। उसे समझना चाहिए था कि किस मौके पर उसकी बहन को कहाँ होना चाहिए। मैं बिना नाश्ता किए ही ऑफिस में चला गया था। मुझे एनी से चिढ़ सी होने लगी थी, क्योंकि उसकी हरकतें ही कुछ ऐसी थी। एक बार मैं थका हुआ कह रहा था, देखा तो लाउंज बिल्कुल खाली था। मेन दरवाजे की चाबी मेरे पास ही होती थी। मुझे लगा शायद एनी भी अपने कमरे में होगी, क्योंकि उसके कमरे का दरवाजा बंद था। मैं अपने कमरे में आया तो बिस्मा मुंह तक लिहाफ ओढ़े सो रही थी। जब से बिस्मा उम्मीद से हुई थी मुझे अपने करीब ना आने देती थी। कहती थी डॉक्टर ने एहतियात बताई है। उसे यूं देख कर तो मेरा गुस्ताखी करने को दिल चाह रहा था। मैंने कमरा बंद किया और लॉक कर दिया। अपना ऑफिस का बैग एक तरफ रखा और बेड पर बिस्मा के साथ लेट गया।
महीने से उसने मुझ पर पाबंदियां लगा रखी थी, इसलिए सोचा कि आज सोए हुए ही उसे अपनी बाहों में भर लूं। मैंने लैंप बंद कर दिया और उसका लिहाफ हटाकर उसके बिल्कुल करीब लेट गया। वो कहने लगी, ये आप क्या कर रहे हैं वकार? बात अभी यहीं तक हुई थी कि मैंने उसके मुंह पर हाथ रख दिया। मैंने कहा, बहुत तड़पा लिया तुमने मुझे, 1 महीना आज तुम्हारी कोई भी बात नहीं सुनूंगा। इससे पहले कि मैं उसके करीब आता, बाहर मेन गेट की बेल बजी थी। मुझे हैरत हुई कि इस वक्त कौन हो सकता है। मैं उससे पीछे हट गया, लेकिन जैसे ही मैंने लैंप खोला तो मेरे तो होशो हवास उड़ के रह गए थे, क्योंकि बिस्मा की जगह एनी लेटी थी, जो उस वक्त बदहवास थी। फौरन उठकर बैठ गई। उसके लंबे घने बाल खुले हुए थे। वो मेरे कमरे में क्या कर रही थी? फौरन से उसने अपना दुपट्टा बेड की साइड से लिया और खुद पर ओढ़कर कमरे से बाहर निकल गई। मेरा तो गुस्सा और शर्मिंदगी से ये हाल था कि चुल्लू भर पानी में डूब मरूं। वो कमरे से जा चुकी थी। कुछ देर बाद बिस्मा फूले हुए सांस से कमरे में आई थी। उसने चादर ओढ़ रखी थी, जैसे कहीं बाहर से आई हो। आकर बेड पर बैठकर उसने अपने सर से चादर एक तरफ उतारी। कहने लगी, आप आ गए ऑफिस से? मैंने कहा, तुम कहाँ गई थी? कहने लगी, मेरे पेट में बहुत तकलीफ थी, इसलिए मैं पड़ोसन के साथ डॉक्टर के पास चली गई थी। उसके पास गाड़ी भी तो है ना, इसलिए मुझे सहूलत हो गई। डॉक्टर से चेकअप करवा के अभी आई हूँ। ये सुनकर मैं परेशान हो गया। मैंने कहा, क्या हुआ था तुम्हें? मुझे फोन पर क्यों नहीं बताया? कहने लगी, क्या हो गया आपको वकार? आप ऑफिस में होते हैं, कामों में उलझे हुए भी होते हैं। मैं आपको क्या परेशान करती इस हालत में? औरत की तबीयत कुछ ऐसी ही रहती है। बस पहली पहली बार है, इसलिए मुझे जरा डर लग रहा था। डॉक्टर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कुछ मेडिसिन उसने लिखकर दे दी है। दिन ब दिन वो मुझे कमजोर लगती जा रही थी, लेकिन उस वक्त मुझे जो फिक्र थी वो ये थी कि कहीं एनी अपनी बहन से ना कहते। मैं तो शायद बिस्मा से नजरें भी ना मिला पाता। जो कुछ हुआ था वो एक इत्तेफाकिया हादसा था। मैंने उससे कहा कि तुम आराम करो, मैं अभी आता हूँ। मैंने अपने कपड़े तब्दील किए और कमरे से बाहर निकल रहा था कि एनी उस वक्त किचन में रोटियां बनाने में मसरूफ थी। मैं किचन में गया तो रोटियां बना रही थी। उसके पास आकर खड़ा हो गया। मुझे देखकर उसने अपने चेहरे का रुख बदला था। मैंने अपनी नजरें झुकाई थी, क्योंकि गलती मेरी ही थी, लेकिन कसूर सिर्फ मेरा अकेले का नहीं था, एनी का भी था। अगर उसे आराम ही करना था तो अपने कमरे में जाके कर सकती थी। मेरे कमरे में उसे लेटने की क्या जरूरत थी? बहरहाल मैं नहीं चाहता था कि बात बिस्मा तक पहुंचे। मैंने उससे कहा कि मेरी बात सुनो, जो कुछ भी हुआ तुम अपनी बहन से कुछ नहीं कहोगी। मेरा लहजा जरा सख्त था। वो खामोश रही। फिर मुझे एहसास हुआ कि ये बात थोड़ी नरमी से करनी चाहिए, कहीं मेरे गुस्से से भरे लहजे को सुनकर बात खराब ही ना हो जाए। मैंने कहा, एनी देखो, जो कुछ भी हुआ है वो सब एक महज इत्तेफाक था। अव्वल तो तुम्हें मेरे कमरे में सोना ही नहीं चाहिए था, फिर तुमने मुंह तक लिहाफ ओढ़ कर रखा था। मैं नहीं जानता था कि तुम हो। मुझे लगा बिस्मा है। फिर भी जो कुछ भी हुआ उसके लिए मैं माजरत चाहता हूँ, लेकिन प्लीज ये बात बिस्मा को मत बताना। मेरे नर्म लहजे को सुनकर कहने लगे, मुझे बिस्मा आपी ने कहा था कि मैं उनके कमरे में रहूं। मैंने कहा, चलो ठीक है, जो कुछ हो गया उसे भूल जाओ। वो मेरी बात फौरन से मान गई थी। मैंने शुक्र का सांस लिया था। वक्त तेजी से गुजरने लगा था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मेरी एनी से काफी हद तक बातचीत होने लगी थी। वो अपने कॉलेज की बातें भी मुझसे कर लिया करती थी, लेकिन बिस्मा की हालत मुझे ठीक नहीं लग रही थी। जैसे जैसे वक्त गुजरने लगा था उसका सांस बहुत ज्यादा फूलने लगा था। इसमें शायद खून की कमी थी। आए रोज में कभी उसे आयरन की ड्रिप लगवाता, कभी ताकत की इंजेक्शन लगाता था। उसकी आंखों के नीचे गहरे हल्के पड़ गए थे। रंगत पीली सी होने लगी थी। डॉक्टर ने जुड़वा बच्चे बताए थे। शायद यही वजह थी कि वो बहुत ज्यादा कमजोर हो गई थी। 9 माह तक तो उसकी हालत ऐसी हो चुकी थी कि मुझे व्हील चेयर लानी पड़ी थी, क्योंकि वो चलने फिरने से बिल्कुल कासिर हो चुकी थी। डॉक्टर ने ऑपरेशन बताया था, इसलिए मैं और एनी उसे हॉस्पिटल ले गए, लेकिन उसके ऑपरेशन में बहुत सी पेचीदगियां पैदा हो चुकी थी। 1 घंटे बाद लेडी डॉक्टर कमरे से बाहर आई। नर्स के हाथ में दोनों बेटे पकड़े हुए थे। अपने बच्चों को देखकर मैं खुशी से दीवाना सा हो गया था। मैंने दोनों को अपनी गोद में भरकर प्यार किया था। एनी ने मुझसे एक बेटा ले लिया और प्यार करने लगी, लेकिन डॉक्टर के चेहरे को देखकर मेरा दिल खटका था। लेडी डॉक्टर कहने लगी, मिस्टर वकार, आपकी वाइफ की हालत बहुत खराब है। ये सुनकर मैं परेशान हो गया। मैंने कहा कि उसे क्या हुआ है? वो कहने लगी कि वो सरवाइव नहीं कर पा रही, उसके पास बस कुछ ही देर बची है, प्लीज जाकर उससे मिल लें। ये सुनना था कि मुझे लगा पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। मैंने कहा, आप होश में तो हैं? आप मुझसे क्या कह रही हैं? कुछ नहीं हो सकता मेरी बिस्मा को। मैंने अपना बच्चा नर्स को पकड़ाया और फौरन कमरे में चला गया। वो खींच खींच कर सांस ले रही थी।
میں اس کے پاس بیٹھ گیا تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہ کر تکیے میں جذب ہو رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر بس ہلکا سا مسکرائی تھی۔ میں اس کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ اس کے دونوں ہاتھوں پر ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ میں نے اس کا ماتھا تھاما۔ میں نے کہا کچھ نہیں ہوگا تمہیں، میں پانی کی طرح پیسہ بہا دوں گا، ٹھیک ہو جاؤ گی تم۔ لیکن وہ بہت اکڑے سانس لے رہی تھی، ٹوٹے پھوٹے لفظ بولنے لگی، کہنے لگی آپ کچھ بھی کر لیں لیکن مجھے پتا چل چکا ہے کہ میرے پاس وقت بہت کم ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر ذرا سا دبایا تھا، کہنے لگی وقار میرے بچوں پر سوتیلی ماں مت لے کر آنا، ایسا کرو اینی سے شادی کر لو۔ یہ سن کر میں نے حیرت سے دیکھا تھا۔ اچانک اس افتاد کے لیے میں بالکل بھی تیار نہیں تھا۔ میں نے اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر چومنا شروع کر دیا، اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ میں نے کہا ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو، کچھ نہیں ہوگا تمہیں، خدا کے لیے بسما ایسی باتیں مت کرو۔ لیکن اس کا سانس بری طرح سے اکھڑنے لگا تھا۔ میں نے ڈاکٹر کو بلانا شروع کر دیا، چلا کر میں نے پورا سٹاف اکٹھا کر لیا۔ ڈاکٹر نے نرس سے فوراً آکسیجن لگانے کے لیے کہا تھا۔ پورا سٹاف بسما کے گرد کھڑا ہو چکا تھا، لیکن اس نے میرا ہاتھ نہیں چھوڑا تھا جب تک مجھے یہ دیکھے جا رہی تھی جیسے اپنی آخری خواہش پوری کر رہی تھی۔ مجھے آنکھوں میں سما لینا چاہتی تھی۔ میرے آنسو متواتر سے بہے جا رہے تھے، لیکن وہ مجھے چھوڑ کے جا چکی تھی۔ میرا شمار ان مردوں میں ہوتا تھا جو اپنی بیوی کے لیے ہی اپنے سارے خواہشات اور جذبات رکھتے ہیں اور ایک ہی بیوی کے قائل ہوتے ہیں۔ بسما سے بھی میری ایسی ہی دل وابستگی تھی۔ کچھ اس کا دھیما مزاج اور فرمانبرداری میرے دل میں اس کے لیے ایک الگ ہی مقام بنا چکی تھی۔ مجھ سے بہت محبت کرتی تھی۔ میں نے تو کبھی بھی کسی لڑکی کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا۔ میرے سارے جذبات صرف بسما کے لیے تھے۔ وہ مجھ سے بس ایک التجا کر کے جا چکی تھی۔ اس کے مردہ وجود کو دیکھ کر، کھلی آنکھوں کو دیکھ کر، اس کی بے جان ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں دیکھ کر مجھے لگا جیسے میرے اندر سے کسی نے میری روح کھینچی ہو۔ میں اسے بے ساختہ اٹھانے لگا، دونوں بازو سے پکڑ کے جھنجھوڑنے لگا کہ تم مجھے یوں چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ ابھی ہم نے زندگی ساتھ گزارنی تھی، ہم نے وقت ہی کتنا گزارا تھا، لیکن وہ جا چکی تھی۔ ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ آپ کو حوصلہ رکھنا چاہیے۔ ابھی تک اینی باہر اس وقت سے انجان تھی کہ بسما ہمیں چھوڑ کر جا چکی ہے۔ جب میں کمرے سے باہر آیا تو کہنے لگی آپ ہی کی طبیعت کیسی ہے وقار بھائی؟ میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ میں نے اپنے بچے کو اس کے ہاتھ سے لیا۔ میں نے کہا وہ ہمیں چھوڑ کر جا چکی ہے، اب کبھی واپس لوٹ کر نہیں آئے گی۔ یہ سننا تھا کہ وہ رونے لگی، کہنے لگی آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ میں اپنی ساس کو فون کرنے لگا۔ یہ قیامت تھی جو ہم پر ٹوٹی تھی۔ میری ساس کا رو رو کے برا حال تھا۔ دونوں بچے اس وقت اینی کے پاس تھے، وہ بھی روئے جا رہی تھی۔ 2 دن میری ساس اور اینی میرے گھر پر ہی رہے۔ پھر میری ساس کہنے لگی کہ ہم بچوں کو اپنے گھر لے جانا چاہتے ہیں، یہاں پر ان کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ میں نے اس وقت کوئی اعتراض نہیں کیا تھا، سب لوگ گھر سے جا چکے تھے، میں تنہا اپنے گھر میں رہ گیا تھا۔ میں تھا یا پھر بسما کی عادت تھی کہ ابھی مسکراتی ہوئی کمرے سے باہر نکلے گی اور کہے گی وقار آپ کیوں اداس ہیں، میں تو یہی ہوں آپ کے پاس۔ 1 مہینہ گزر چکا تھا، میں نے اپنا آفس جوائن کر لیا تھا۔ روزانہ کچھ دیر کے لیے ہی میں اپنے سسرال جاتا تھا، اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ کچھ وقت گزارتا تھا، پھر واپس لوٹ آتا۔ 6 ماہ ایسے ہی گزر گئے تھے۔ میرے کولیگ مجھے دوسری شادی کا مشورہ دے رہے تھے، لیکن میں اس کے لیے ذہنی طور پر تیار ہی نہ تھا۔ ہوش تو میرے اس وقت اڑے جب میری ساس نے مجھے یہ کہا کہ اینی کا رشتہ آ رہا ہے، اس لیے میں اپنے بارے میں سنجیدگی سے کچھ سوچوں، کیونکہ اینی کا آنے والا رشتہ کافی اچھے گھر سے آیا تھا۔ میری ساس کا ارادہ تھا کہ اس کی شادی کر دے۔ مجھ سے کہنے لگی کہ دیکھو روز روز اچھے رشتے نہیں آتے ہیں بچیوں کے، اور وہ لوگ بہت اصرار کریں ہیں، ورنہ میں 1 سال کا وقت لے لیتی، اینی کی منگنی کر دیتی، تب تک حمزہ اور سنی بھی بڑے ہو جاتے، تم بھی اپنے بارے میں کچھ اچھا فیصلہ کر لیتی۔ لیکن ان لوگوں کو شادی کی بہت جلدی ہے، اس لیے چند ماہ میں ہی تم اپنی دوسری شادی کا بندوبست کر لو۔ میری بوڑھی جان میں اتنی طاقت نہیں کہ میں دونوں نواسوں کو سنبھال سکوں، ورنہ کبھی بھی اپنی بیٹی کی اولاد کو سوتیلی ماں کے حوالے نہ کرتی۔ آنسو بہاتے ہوئے میری ساس نے یہ کہا تھا، لیکن میں تو گمسم بیٹھا ہوا تھا، کسی عورت کو اپنی زندگی میں لانے کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اور پھر میرے بچے میری بیوی کی آخری نشانی تھے۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ کوئی بھی غیر عورت آئے اور ان کے ساتھ سوتیلیوں والا برتاؤ کرے۔ میں نے کہا آپ اینی کے رشتے کے لیے انکار کر دیں۔ یہ سن کر میری ساس مجھے حیرت سے دیکھنے لگی، کہنے لگی ٹھیک ہے کہ تم اس وقت بہت پریشان ہو، حمزہ اور اسامہ چھوٹے ہیں، لیکن اینی کے لیے بھی خود غرضی کا مظاہرہ مت کرو، آج کل اچھے رشتے ویسے ہی بڑی مشکل سے ملتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ میری ساس مزید کچھ کہتی، میں نے کہا کہ آپ میرا نکاح اینی سے کر دیں۔ آپ جانتی ہیں کہ میرے گھر میں بھی کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے، میں حمزہ اور اسامہ پر سوتیلی ماں نہیں لا سکتا، اینی ان کی خالہ ہے اور اب تک ماں بن کر ہی
انہیں سنبھال رہی ہے، جیسی پرورش وہ کر سکتی ہے کوئی بھی دوسری عورت نہیں کر پائے گی۔ میرے گھر میں اینی کو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا۔ میری بات سن کر میرے ساس خاموش ہو گئی تھی، کہنے لگی کہ میں تمہارے سسر سے بات کر کے تمہیں بتاؤں گی، کیونکہ آنے والا رشتہ ان کے دوست کے بیٹے کا ہے اور ہم تو دبے لفظوں میں ہاں بھی کر چکے ہیں۔ میں نے کہا اب انکار کر دیں، کیونکہ میں صرف اینی سے ہی شادی کر سکتا ہوں، کیونکہ یہ بسمہ کی بھی آخری خواہش تھی۔ اس دنیا سے جانے سے پہلے اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ میں اس کے بچوں پر ستیلی ماں نہیں لاؤں گا، تو مجھے شادی کرنی بھی ہے تو میں اینی سے کروں گا۔ یہ بات سن کر میری ساس بالکل چپ ہو گئی تھی۔ اگلے 2 روز بعد جب میں گیا تو میرے ساس سسر دونوں ہی میرے سامنے بیٹھے تھے، کہنے لگے کہ اگر بسمہ کی یہی خواہش تھی تو ہمیں بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ میں یہ نکاح سادگی سے کرنا چاہتا ہوں۔ یہ بات سن کر میری ساس کے ماتھے پر بل پڑے تھے، کہنے لگی تمہاری دوسری شادی ہے لیکن اینی کی تو پہلی ہے۔ لڑکیوں کی نہ کوئی خواہش ہوتی ہے، پہلے ہی وہ اپنی بہت سی خواہشات کی قربانی دے رہی ہے صرف اپنی بہن کی وجہ سے، اس لیے شادی اس کی ویسے ہی ہو کہ جیسا کہ ہوتی۔ اپنی ساس کی بات سن کر مجھے غصہ تو بہت آیا تھا۔ انہیں صرف اینی نظر آ رہی تھی، اینی کی خواہشات نظر آ رہی تھی، انہیں یہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ ان کی ایک بیٹی ہمیشہ کے لیے دنیا سے جا چکی ہے۔ میرے دل میں نہ تو شادی کی خواہش تھی اور نہ ہی بیوی کے لیے کوئی جذبات۔ اینی سے شادی میری صرف مجبوری تھی، میں نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ شادی ہماری اگر بہت دھوم دھام سے نہیں ہوئی تھی تو بالکل سادگی سے بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ دلہن کے عروسی لباس میں بے حد خوبصورت لگ رہی تھی، لیکن میرے لیے غیر اہم تھی۔ میں نے اسے نظر بھر کے بھی نہیں دیکھا تھا۔ رخصت ہو کر وہ میرے گھر آ گئی۔ میرے دونوں بیٹے اس وقت روئے جا رہے تھے۔ وہ کمرے میں دلہن بنی بیٹھی تھی اور میں باہر اپنے بچوں کو بہلا رہا تھا۔ بڑی مشکل سے وہ دونوں سوئے تھے۔ میں نے دونوں کو کندھے سے لگایا اور جیسے ہی میں کمرے میں داخل ہونے لگا مجھے اینی کی باتوں کی آواز آ رہی تھی۔ وہ فون پر کسی سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی اور جو باتیں وہ کر رہی تھی میرا دل سینے میں تھم سا گیا تھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ اسے شروع سے میں بہت پسند تھا، شاید اپنے دوست سے بات کر رہی تھی کہ مجھے وقار کی پرسنالٹی شروع سے ہی بہت متاثر کرتی تھی، مجھے وہ بے حد اچھے لگتے تھے، اس لیے میں ہمیشہ دعاؤں میں انہیں مانگتی تھی کہ میری شادی جس سے بھی ہو وہ وقار جیسا ہو، ایسی ہی شکل و صورت، ایسا ہی مزاج، اور دیکھو میری دعاؤں کی قبولیت کا ثمر ہے کہ مجھے اللہ نے وقار ہی دے دیا۔ یہ سن کر میرا دماغ گھوما تھا۔ اس کی دعاؤں نے تو مجھ سے میری دنیا ہی چھین لی تھی۔ مجھے وہ پہلے بھی کچھ خاص پسند نہ تھی، لیکن یہ بات سن کر تو مجھے گویا آگ سی لگ گئی تھی۔ کیسی خود غرض لڑکی، صرف اپنا سوچا تھا اس نے۔ اس کی دعاؤں نے مجھ سے میری بیوی، میری بسمہ چھین لی تھی۔ میں بڑے غصے سے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس کے چہرے کی مسکراہٹ غائب ہوئی تھی۔ اس نے فوراً فون بند کر دیا، بیڈ سے اٹھ کے فوراً سے میرے پاس آئی، میری گود سے اسامہ کو پکڑا اور بیڈ پر لٹا دیا۔ میں نے حمزہ کو بھی بیڈ پر لٹا دیا۔ عروسی لباس میں اس نے ہر زیبائش میرے لیے کر رکھی تھی۔ ہاتھوں میں چوڑیاں تھی، زیور تھا، بالوں میں گجرا بھی لگا رکھا تھا، خوش بھی بہت تھی۔ ظاہر ہے اسے اس کی محبت جو مل گئی تھی، لیکن میری دنیا اجاڑ کر ملی تھی، اس لیے میں سوچ چکا تھا پھر اسے چھوڑوں گا نہیں۔ دونوں بچے سو چکے تھے۔ وہ بیڈ پر بیٹھ گئی، شاید اسے انتظار میں تھی کہ میں اس کے پاس بیٹھوں گا، اس کے حسن کی تعریف کروں گا، اسے رونمائی کا تحفہ پہناؤں گا اور اس سے بڑی محبت سے پیش آؤں گا۔ میں نے بڑے سخت لہجے میں کہا، تم یہاں بیٹھی ہوئی کیا کر رہی ہو؟ کھڑی ہو یہاں سے۔ میرے سخت لہجے کو سن کر وہ فوراً سے کھڑی ہو گئی، مجھے حیرت سے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا، زہر لگ رہی ہو تم مجھے، اس طرح سجی سنوری دلہن بنی ہوئی، جاؤ جا کے اپنا لباس بدلو، اتارو یہ سب کچھ۔ میرا لہجہ سن کر وہ ہکا بکا میری طرف دیکھنے لگی۔ اسے یوں دیکھ کر میں نے بڑے غصے سے اسے دیکھا تھا۔ میں نے کہا، اردو سمجھ میں آتی ہے تمہیں؟ کہہ رہا ہوں نا، جاؤ یہاں سے اور اپنے کپڑے بدلو۔ تم اس گھر میں صرف میرے بچوں کی ماں کی حیثیت سے آئی ہو، مجھ پر کوئی حق نہیں رکھتی۔ میں نے مجبوراً شادی کی ہے، محبت مجھے بسمہ سے تھی اور اسی سے رہے گی، وہ مجھ سے کوئی بھی امید وابستہ مت رکھنا۔ باقی تو میرے گھر میں کوئی تکلیف نہیں ملے گی، کھاؤ پیو عیش کرو، لیکن بس نہ میرے دل میں تمہارے لیے کوئی جگہ ہے اور نہ ہی زندگی میں۔ یہ کہہ کر میں کمرے سے باہر جانے لگا۔ دروازے پہ جا کے گیا، میں نے کہا کہ ان بچوں کے ساتھ یہیں سو جانا، میں آج کے بعد دوسرے کمرے میں سویا کروں گا۔ یہ کہہ کر میں اپنے کمرے کا دروازہ زور سے بند کیا تھا۔ اپنے کمرے میں آ کر میں لیٹ گیا۔ مجھے بار بار اینی پہ غصہ آ رہا تھا۔ کیسی خود غرض بہن تھی جو بہنوئی پر گھٹیا نظریں رکھتے ہوئے اسے شرم نہیں آئی۔ اسے دیکھا جائے تو بہنوئی کا رشتہ بڑے بھائی جیسا ہوتا ہے۔ کیسی لڑکی تھی جس نے بہن کے
सुहाग पर ही बुरी नजर रखे हुई थी। मुझे उसकी हरकतें याद आने लगी। इसका मतलब वो जो कुछ कर रही थी जानबूझ के कर रही थी। जानबूझकर वो मेरे कमरे में लेटी थी, जानबूझकर फिर बाइक पर मेरे साथ जुड़ जुड़ कर बैठ रही थी। ये सब बातें सोचकर मेरा खून खौल उठा था। इतना सोच चुका था कि इस लड़की को ऐसा मजा चखाऊंगा कि जिंदगी भर याद रखेगी। न जाने उसने किस तरह से दुआएं मांगी हैं कि मेरी बिस्मा को मुझसे छीन लिया। अपनी ही बहन के लिए वो मरने की दुआएं मांगती थी ताकि मुझे पा सके। मैं जितना एनी के बारे में सोच रहा था उतना ही मेरा दिमाग घूमने लगा था। मेरे बच्चों की मजबूरी ना होती तो मैं शायद कभी भी उसे ना अपनाता। अगली सुबह जब मैं कमरे से बाहर निकला तो उसकी आंखें बुरी तरह से सूजी हुई थी। जब रात भर रोती रही थी ये देखकर मुझे बड़ा चैन मिला था। मैंने सरसरी नजर डालकर हटा ली थी। नाश्ता टेबल पे रख रही थी, साथ साथ उसामा और हमजा को भी सीरियलैक खिला रही थी। किन अखियों से मुझे भी देख रही थी। मैंने बिना उसकी जानिब देखे बिना नाश्ता किया और ऑफिस चला गया। रात को जब मैं वापस आता तो वो तैयार होकर मेरा ही इंतजार कर रही होती थी, लेकिन मैं उससे बात तक नहीं करता था। एक बार मैं घर पर आया तो कहने लगी, क्या है आप मुझसे नाराज हैं किस बात पर? मैंने आपसे कहा क्या है? अगर आपके दिल में मेरे लिए ऐसे ही जज्बात थे कि आप सिर्फ बच्चों के लिए मुझसे शादी करना चाहते थे तो मेरे वालिदैन को साफ कह देते ताकि मैं अपनी जिंदगी का फैसला ठीक से कर सकती। ये बात सुनकर मैंने उसके दोनों बाजू से उसे पकड़कर उसका चेहरा, अपना चेहरा क्या वो अपनी कहर भरी नजरें उसकी आंखों में गाड़ते हुए कहा, मैंने कहा मुझे भी नहीं मालूम था कि तुम इतनी खुदगर्ज हो कि अपने गर्ज की खातिर तुम अपनी बहन को भी मरवा सकती हो। ये सुनना था कि उसके चेहरे की रंगत बदली थी। कहने लगी, ये आप क्या कह रही हैं? मैंने कहा, मैं तुम्हारी सारी बातें सुन चुका हूँ जो तुम अपनी दोस्त से कह रही थी। मुझे भी अगर मालूम होता तो बिस्मा तुम्हारी गलत दुआओं की वजह से मर सकती है तो मैं भी तुमसे शादी ना करता। मेरी मजबूरी से मेरे बच्चे हैं जब भी मैं तुम्हें बर्दाश्त कर रहा हूँ, वरना मैं तुम्हें धक्के देकर घर से निकाल देता। तुमने मुझसे मेरी जिंदगी छीन ली। तुम्हें शर्म आई थी मुझ पर ऐसी नजर रखते हुए? मैं तुम्हें अपनी छोटी बहन समझता था, लेकिन तुम्हारी बातें सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ है। इसलिए शुक्र करो कि तुमने अपने घर पर बर्दाश्त कर रहा हूँ। वो कहने लगी, आप गलत समझ रही हैं। जो आप समझ रही हैं वो आपकी गलत फहमी है। लेकिन मैंने उसकी कोई बात नहीं सुनी थी। वो भी चुप चुप सी रहने लगी थी। सादा लिबास में मलबूस रहती थी। मुझसे बात भी नहीं करती थी। हाँ, बस मेरे काम कर दिया करती थी। वक्त यूं ही गुजरने लगा। मेरे बच्चे 3 साल के हो चुके थे। मैंने उन्हें स्कूल में दाखिल करवा दिया। एक बार बच्चों की शॉपिंग करने के लिए मैं उसे अपने साथ ले गया। हम शॉपिंग कर रहे थे कि जब उसकी दोस्त एनी को पहचान कर उसके पास आ गई। मुझसे पूछने लगी कि तुम कहाँ गायब हो? मैं फोन पर बात भी नहीं करती और ना ही कोई राब्ता रखती हो। मैं उन दोनों को देखकर उस शॉप से बाहर निकल गया कि उन दोनों दोस्तों के बीच मेरा क्या काम। मैं बच्चों के लिए कपड़े देखने लगा। कुछ देर बाद जब मैं उसी दुकान पर वापस आया तो उसकी दोस्त की बातें सुनकर मुझे हैरत हुई। वो कह रही थी कि अभी तक मेरे भाई ने तुम्हारी शादी नहीं की। तुमने उसके साथ अच्छा नहीं किया। क्या रिश्ते तक पक्का हो चुका था और तुमने अपनी बहन की खातिर, भांजों की खातिर मेरे भाई को ठुकरा दिया। तुम्हें क्या मिला? जिंदगी से अपना आप देखा है तुमने? लगता ही नहीं है कि तुम्हारी शादी को 3 साल गुजर गए हैं। अपना चेहरा देखो कितना मुरझा गया है। न हाथों में जेवर है, न कानों में आवेसे, न चेहरे पर मेकअप। कैसी जिंदगी गुजार रही हो तुम? मेरे भाई ने तुमसे मोहब्बत की थी, दावे तो तुमने भी किए थे, लेकिन अपने भांजों की खातिर जो कुछ शादी की रात तुमने फोन पर मेरे भाई से कहा उसे अब भी उन बातों पर यकीन नहीं है, क्योंकि तुम्हारे आंखों में अपनी मोहब्बत के लिए जले हुए दिए वो भी देख चुका था। तुमने झूठ बोला था, उसे तुम्हारे झूठ पर एतबार नहीं था। ये सुनकर मैं सोच में पड़ गया। वो कहने लगी कि मेरी बहन ने मुझे बचपन से ही बहुत प्यार से पाला था। मेरी फरमाइशें भी पूरी करती थी, मुझे कोई काम नहीं करने देती थी। फिर कैसे मुमकिन था कि उसके बच्चों को मैं सुतेली माँ के हवाले कर देती? मैं अपनी जिंदगी से खुश हूँ। मैं सारी बात समझ चुका था। शादी की रात जो बात मैंने सुनी थी एनी उस लड़के से कह रही थी ताकि वो पीछे हट जाए, और मैंने उसे गलत मायने में ले लिया था। सच जाने की कोशिश ही नहीं की थी और पिछले 3 साल से उसे सजा दे रहा था। मैं दुकान के अंदर आया था। एनी की दोस्त मुझे देखकर दुकान से बाहर निकल गई। बच्चों की शॉपिंग कंप्लीट हो चुकी थी। मैं उसे एक चूड़ियों के स्टॉल तक ले गया। मैंने सुर्ख रंग की चूड़ियां निकलवाई। वो मुझे हैरत से देख रही थी। मैंने उसके हाथ को थामकर मैंने खुद उसके हाथ में सुर्ख रंग की चूड़ियां पहनाई थी। वो आंखों से मुझे देख रही थी जिनमें आंसू झिलमिला रहे थे। मैंने उसे फैंसी जोड़ा लेकर दिया। घर जाकर मैंने उसे कहा कि वो रात को ये पहनकर तैयार हो जाए। उसने अब भी कुछ नहीं कहा था, बिल्कुल चुप थी। रात को जब मैं कमरे में आया तो उसामा और हमजा सो रहे थे। वो खामोशी से बेड पर बैठी थी। तैयार होने के बावजूद उसके चेहरे पर रौनक नहीं थी। मैंने उसके हाथ पर सोने के कंगन पहनाए। उसके आंसू बह रहे थे। मैंने कहा, मुझे माफ कर दो, मैं वाकई गलत था। मुझे तुमसे सच्चाई जाननी चाहिए थी। मेरी ये बात सुनकर
وہ سسکیوں سے رونے لگی تھی، کہنے لگی میرے دل میں آپ کے لیے پہلے سے کوئی ایسے جذبات نہیں اور شاید اب بھی نہیں ہے۔ بہتر ہے کہ آپ مجھے حمزہ اور اسامہ کی ماں ہی سمجھے۔ وہ روتے ہوئے یہ کہہ رہی تھی، یہ کہہ کے وہ بیڈ سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ ناراض ہو کر جاتی، میں نے کھڑے ہو کے اس کا ہاتھ تھام لیا، اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ میں نے کہا سوری، آج مجھے معاف کر دو پلیز، اکیلے خود سے لڑتے لڑتے تمہارے ساتھ زیادتی کرتے کرتے تھک چکا ہوں، بس یہ آخری غلطی سمجھ کر معاف کر دو۔ میرے ساتھ لگے ہوئے روئے جا رہی تھی۔ میں نے اسے خود سے جدا کیا تھا، نہ ہی اس کو رونے سے روکا تھا۔ چاہتا تھا کہ وہ اپنے دل کا سارا غبار نکال لے۔ پہلی بار وہ مجھ سے شکوہ کر رہی تھی، اپنے دل کی ہر بات کہہ رہی تھی اور میں خاموشی سے سن رہا تھا کہ اس کے بعد صرف خوشیاں خوشیاں ہماری منتظر ہیں۔